जिस घर में मगरिब की नमाज के बाद ये एक तस्बीह पढ़ी जाती है, उस घर का बच्चा बच्चा अमीर हो जाता है। उस घर से गुर्बत तंगदस्ती का हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। उस घर में रिस्क बारिश की बूंदों की तरह बरसता है। जिसने ये अमल किया, अल्लाह के फजल से वो गनी और मालदार हो गया। जो शख्स भी रिस्क में बरकत का ये खास अमल करना चाहता है, वो कमेंट बॉक्स में एक मरतबा प्यारे अल्लाह का नाम लिखकर मेरे इस अकाउंट को फॉलो कर ले। दुआओं में शमूलियत के लिए अपना नाम जरूर लिखें। आपके लिए, आपके घर वालों के लिए खुसूसी दुआ की जाएगी इंशाअल्लाह। अमल यह है कि आपने मगरिब की नमाज की अदायगी के बाद मुसल्ले पर बैठे बैठे अव्वल व आखिर एक एक बार दुरूद पाक के साथ दरमियान में अल्लाह पाक के ये दो नामों की एक तस्बीह पढ़नी है, या अल्लाहु या रज़्ज़ाक़ु, और फिर आपने अल्लाह से रिस्क में बरकत के लिए दुआ कर लेनी है। आप इस अमल को अपना मामूल बना लें। दूसरा कोई वजीफा करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। रिस्क में खूब बरकत होगी। सदका जारिया समझकर अपने सभी, जिस घर में मगरिब की नमाज के बाद ये एक तस्बीह पढ़ी जाती है, उस घर का बच्चा बच्चा अमीर हो जाता है। उस घर से गुर्बत तंगदस्ती का हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। उस घर में रिस्क बारिश की बूंदों की तरह बरसता है। जिसने ये अमल किया, अल्लाह के फजल से वो गनी और मालदार हो गया। जो शख्स भी रिस्क में बरकत का ये खास अमल करना चाहता है, वो कमेंट बॉक्स में एक मरतबा प्यारे अल्लाह का नाम लिखकर मेरे इस अकाउंट को फॉलो कर ले। दुआओं में शमूलियत के लिए अपना नाम जरूर लिखें। आपके लिए, आपके घर वालों के लिए खुसूसी दुआ की जाएगी इंशाअल्लाह। अमल यह है कि आपने मगरिब की नमाज की अदायगी के बाद मुसल्ले पर बैठे बैठे अव्वल व आखिर एक एक बार दुरूद पाक के साथ दरमियान में अल्लाह पाक के ये दो नामों की एक तस्बीह पढ़नी है, या अल्लाहु या रज़्ज़ाक़ु, और फिर आपने अल्लाह से रिस्क में बरकत के लिए दुआ कर लेनी है। आप इस अमल को अपना मामूल बना लें। दूसरा कोई वजीफा करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। रिस्क में खूब बरकत होगी। सदका जारिया समझकर अपने सभी, जिस घर में मगरिब की नमाज के बाद ये एक तस्बीह पढ़ी जाती है, उस घर का बच्चा बच्चा अमीर हो जाता है। उस घर से गुर्बत तंगदस्ती का हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। उस घर में रिस्क बारिश की बूंदों की तरह बरसता है। जिसने ये अमल किया, अल्लाह के फजल से वो गनी और मालदार हो गया। जो शख्स भी रिस्क में बरकत का ये खास अमल करना चाहता है, वो कमेंट बॉक्स में एक मरतबा प्यारे अल्लाह का नाम लिखकर मेरे इस अकाउंट को फॉलो कर ले। दुआओं में शमूलियत के लिए अपना नाम जरूर लिखें। आपके लिए, आपके घर वालों के लिए खुसूसी दुआ की जाएगी इंशाअल्लाह। अमल यह है कि आपने मगरिब की नमाज की अदायगी के बाद मुसल्ले पर बैठे बैठे अव्वल व आखिर एक एक बार दुरूद पाक के साथ दरमियान में अल्लाह पाक के ये दो नामों की एक तस्बीह पढ़नी है, या अल्लाहु या रज़्ज़ाक़ु, और फिर आपने अल्लाह से रिस्क में बरकत के लिए दुआ कर लेनी है। आप इस अमल को अपना मामूल बना लें। दूसरा कोई वजीफा करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। रिस्क में खूब बरकत होगी। सदका जारिया समझकर अपने सभी, जिस घर में मगरिब की नमाज के बाद ये एक तस्बीह पढ़ी जाती है, उस घर का बच्चा बच्चा अमीर हो जाता है। उस घर से गुर्बत तंगदस्ती का हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। उस घर में रिस्क बारिश की बूंदों की तरह बरसता है। जिसने ये अमल किया, अल्लाह के फजल से वो गनी और मालदार हो गया। जो शख्स भी रिस्क में बरकत का ये खास अमल करना चाहता है, वो कमेंट बॉक्स में एक मरतबा प्यारे अल्लाह का नाम लिखकर मेरे इस अकाउंट को फॉलो कर ले। दुआओं में शमूलियत के लिए अपना नाम जरूर लिखें। आपके लिए, आपके घर वालों के लिए खुसूसी दुआ की जाएगी इंशाअल्लाह। अमल यह है कि आपने मगरिब की नमाज की अदायगी के बाद मुसल्ले पर बैठे बैठे अव्वल व आखिर एक एक बार दुरूद पाक के साथ दरमियान में अल्लाह पाक के ये दो नामों की एक तस्बीह पढ़नी है, या अल्लाहु या रज़्ज़ाक़ु, और फिर आपने अल्लाह से रिस्क में बरकत के लिए दुआ कर लेनी है। आप इस अमल को अपना मामूल बना लें। दूसरा कोई वजीफा करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। रिस्क में खूब बरकत होगी। सदका जारिया समझकर अपने सभी, जिस घर में मगरिब की नमाज के बाद ये एक तस्बीह पढ़ी जाती है, उस घर का बच्चा बच्चा अमीर हो जाता है। उस घर से गुर्बत तंगदस्ती का हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। उस घर में रिस्क बारिश की बूंदों की तरह बरसता है। जिसने ये अमल किया, अल्लाह के फजल से वो गनी और मालदार हो गया। जो शख्स भी रिस्क में बरकत का ये खास अमल करना चाहता है, वो कमेंट बॉक्स में एक मरतबा प्यारे अल्लाह का नाम लिखकर मेरे इस अकाउंट को फॉलो कर ले। दुआओं में शमूलियत के लिए अपना नाम जरूर लिखें। आपके लिए, आपके घर वालों के लिए खुसूसी दुआ की जाएगी इंशाअल्लाह। अमल यह है कि आपने मगरिब की नमाज की अदायगी के बाद मुसल्ले पर बैठे बैठे अव्वल व आखिर एक एक बार दुरूद पाक के साथ दरमियान में अल्लाह पाक के ये दो नामों की एक तस्बीह पढ़नी है, या अल्लाहु या रज़्ज़ाक़ु, और फिर आपने अल्लाह से रिस्क में बरकत के लिए दुआ कर लेनी है। आप इस अमल को अपना मामूल बना लें। दूसरा कोई वजीफा करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। रिस्क में खूब बरकत होगी।
صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے سبھی جس گھر میں مغرب کی نماز کے بعد یہ ایک تسبیح پڑھی جاتی ہے اس گھر کا بچہ بچہ امیر ہو جاتا ہے، اس گھر سے غربت تنگ دستی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے، اس گھر میں رزق بارش کی بوندوں کی طرح برستا ہے۔ جس نے یہ عمل کیا اللہ کے فضل سے وہ غنی اور مالدار ہو گیا۔ جو شخص بھی رزق میں برکت کا یہ خاص عمل کرنا چاہتا ہے وہ کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ پیارے اللہ کا نام لکھ کر میرے اس اکاؤنٹ کو فالو کر لے۔ دعاؤں میں شمولیت کے لیے اپنا نام ضرور لکھیں، آپ کے لیے آپ کے گھر والوں کے لیے خصوصی دعا کی جائے گی انشاءاللہ۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد مصلی پر بیٹھے بیٹھے اول و آخر ایک بار درود پاک کے ساتھ درمیان میں اللہ پاک کے یہ دو ناموں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یا اللہ یا رزاق، اور پھر آپ نے اللہ سے رزق میں برکت کے لیے دعا کر لینی ہے۔ آپ اس عمل کو اپنا معمول بنا لیں، دوسرا کوئی وظیفہ کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی، رزق میں خوب برکت ہوگی۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے سبھی جس گھر میں مغرب کی نماز کے بعد یہ ایک تسبیح پڑھی جاتی ہے اس گھر کا بچہ بچہ امیر ہو جاتا ہے، اس گھر سے غربت تنگ دستی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے، اس گھر میں رزق بارش کی بوندوں کی طرح برستا ہے۔ جس نے یہ عمل کیا اللہ کے فضل سے وہ غنی اور مالدار ہو گیا۔ جو شخص بھی رزق میں برکت کا یہ خاص عمل کرنا چاہتا ہے وہ کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ پیارے اللہ کا نام لکھ کر میرے اس اکاؤنٹ کو فالو کر لے۔ دعاؤں میں شمولیت کے لیے اپنا نام ضرور لکھیں، آپ کے لیے آپ کے گھر والوں کے لیے خصوصی دعا کی جائے گی انشاءاللہ۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد مصلی پر بیٹھے بیٹھے اول و آخر ایک بار درود پاک کے ساتھ درمیان میں اللہ پاک کے یہ دو ناموں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یا اللہ یا رزاق، اور پھر آپ نے اللہ سے رزق میں برکت کے لیے دعا کر لینی ہے۔ آپ اس عمل کو اپنا معمول بنا لیں، دوسرا کوئی وظیفہ کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی، رزق میں خوب برکت ہوگی۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے سبھی جس گھر میں مغرب کی نماز کے بعد یہ ایک تسبیح پڑھی جاتی ہے اس گھر کا بچہ بچہ امیر ہو جاتا ہے، اس گھر سے غربت تنگ دستی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے، اس گھر میں رزق بارش کی بوندوں کی طرح برستا ہے۔ جس نے یہ عمل کیا اللہ کے فضل سے وہ غنی اور مالدار ہو گیا۔ جو شخص بھی رزق میں برکت کا یہ خاص عمل کرنا چاہتا ہے وہ کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ پیارے اللہ کا نام لکھ کر میرے اس اکاؤنٹ کو فالو کر لے۔ دعاؤں میں شمولیت کے لیے اپنا نام ضرور لکھیں، آپ کے لیے آپ کے گھر والوں کے لیے خصوصی دعا کی جائے گی انشاءاللہ۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد مصلی پر بیٹھے بیٹھے اول و آخر ایک بار درود پاک کے ساتھ درمیان میں اللہ پاک کے یہ دو ناموں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یا اللہ یا رزاق، اور پھر آپ نے اللہ سے رزق میں برکت کے لیے دعا کر لینی ہے۔ آپ اس عمل کو اپنا معمول بنا لیں، دوسرا کوئی وظیفہ کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی، رزق میں خوب برکت ہوگی۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے سبھی جس گھر میں مغرب کی نماز کے بعد یہ ایک تسبیح پڑھی جاتی ہے اس گھر کا بچہ بچہ امیر ہو جاتا ہے، اس گھر سے غربت تنگ دستی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے، اس گھر میں رزق بارش کی بوندوں کی طرح برستا ہے۔ جس نے یہ عمل کیا اللہ کے فضل سے وہ غنی اور مالدار ہو گیا۔ جو شخص بھی رزق میں برکت کا یہ خاص عمل کرنا چاہتا ہے وہ کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ پیارے اللہ کا نام لکھ کر میرے اس اکاؤنٹ کو فالو کر لے۔ دعاؤں میں شمولیت کے لیے اپنا نام ضرور لکھیں، آپ کے لیے آپ کے گھر والوں کے لیے خصوصی دعا کی جائے گی انشاءاللہ۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد مصلی پر بیٹھے بیٹھے اول و آخر ایک بار درود پاک کے ساتھ درمیان میں اللہ پاک کے یہ دو ناموں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یا اللہ یا رزاق، اور پھر آپ نے اللہ سے رزق میں برکت کے لیے دعا کر لینی ہے۔ آپ اس عمل کو اپنا معمول بنا لیں، دوسرا کوئی وظیفہ کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی، رزق میں خوب برکت ہوگی۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے سبھی جس گھر میں مغرب کی نماز کے بعد یہ ایک تسبیح پڑھی جاتی ہے اس گھر کا بچہ بچہ امیر ہو جاتا ہے، اس گھر سے غربت تنگ دستی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے، اس گھر میں رزق بارش کی بوندوں کی طرح برستا ہے۔ جس نے یہ عمل کیا اللہ کے فضل سے وہ غنی اور مالدار ہو گیا۔ جو شخص بھی رزق میں برکت کا یہ خاص عمل کرنا چاہتا ہے وہ کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ پیارے اللہ کا نام لکھ کر میرے اس اکاؤنٹ کو فالو کر لے۔ دعاؤں میں شمولیت کے لیے اپنا نام ضرور لکھیں، آپ کے لیے آپ کے گھر والوں کے لیے خصوصی دعا کی جائے گی انشاءاللہ۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد مصلی پر بیٹھے بیٹھے اول و آخر ایک بار درود پاک کے ساتھ درمیان میں اللہ پاک کے یہ دو ناموں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یا اللہ یا رزاق، اور پھر آپ نے اللہ سے رزق میں برکت کے لیے دعا کر لینی ہے۔ آپ اس عمل کو اپنا معمول بنا لیں، دوسرا کوئی وظیفہ کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی، رزق میں خوب برکت ہوگی۔
صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے سبھی